सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। हमारे ब्यूरो चीफ हैं पाकिस्तान में क्या चल रहा है उनसे पूछे। सर, ये लाहौर एयरपोर्ट पे क्या वाकया पेश आया? जी, ये कल एक वाकया पेश आया था। दुबई से एक फ्लाइट आई थी लाहौर इंटरनेशनल, इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर। तो वहां पर दो खवातीन जो है वो उनके जब बैग को उनकी कस्टमर वालों ने उनकी तलाशी ली, तो एक के बैग के अंदर जो थे सर्विलेंस कैमरा जा थे और दूसरे बैग के अंदर इंडियन लहंगा बने हुए थे। 40-50 किलो करीब उनका वजन था, जो अरूसी सूट होता है शादी ब्याह में इस्तेमाल होने वाला। तो उनसे जब इस बारे में बात पूछ की गई तो उन्होंने उनसे पूछा गया कि जो सर्विलेंस कैमरे आप लेके आई हैं इसके लिए वजारत दाखिला की एनओसी चाहिए, तो वो आपके पास नहीं है। और दूसरा उनको ये कहा गया कि ये जो अरूसी सूट आप लेके आई है 40-45 किलो के, इसके ऊपर जो टैक्स बनता है, जो ड्यूटी बनती है, वो आप पे कर दे। तो वहां पर आपस में गाली गलोच हो गई। इनका तल्लक हाफिजाबाद से था और ये जो गाली गलोच होती रही उसके बाद इन्होंने आपस में झगड़ना शुरू कर दिया और जो कस्टम एहलकार खातून थी उसको मारना शुरू कर दिया। जिसके बाद फिर इनको कस्टम एहलकारों ने वहां पर दर्दोकोब किया, इनको भी मारा गया। उसके बाद वीडियो बनी तो वो सोशल मीडिया पे अपलोड हुई, तो वजारत दाखिला ने और जो इमिग्रेशन हुकाम ने उसके इसका नोटिस लिया कि क्या मामला हुआ है। तो उन्होंने फिर सारी बात बताई कि इन खवातीन के पास से एक पूरा बैग बरामद हुआ है जिसके अंदर सर्विलेंस कैमरा जात थे। तो हमने ये कहा था कि आप एनओसी दिखा दें और कैमरा जात ले दें, और जो ड्यूटी बनती है सूटों के ऊपर जो दुबई से आप लेके आई है वो हमें उसकी ड्यूटी पे कर दे। तो इन्होंने हमारे साथ बदतमीजी शुरू कर दी, जिसके बाद आला हुकाम ने सारे मामले को हल करने के लिए कि पुलिस को वहां पर जो एयरपोर्ट के ऊपर पुलिस हुकाम थे उनको फौरी तौर पर कॉल की। उसके बाद लेडीज पुलिस आई और इनको वहां पर जो लाहौर एयरपोर्ट के करीब थाना था वहां पर जाके इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया कि इन्होंने जो है वो कस्टम हुकाम के साथ बदतमीजी की है, उनकी यूनिफॉर्म फाड़ी है और गाली गलौज दी है। सर, ये बताइए कि एक आजकल बड़ा मसला बना हुआ है कि उलमा के ऊपर हमले हो रहे हैं और आए दिन इस तरह की मामला में इसमें इजाफा हो रहा है। अभी ताज़ा क्या सूरत हाल है? जी, जो आप कह रहे हैं ये बिल्कुल इसी तरह है कि जिसमें ये जो उलमा कराम है इसमें कल एक वाकया रिपोर्टली हमारे सामने आया है, जिसके अंदर जो थे कारी इजाज साहब है उनको ऊपर कातलाना हमला किया गया और उस कातलाना हमले में वो मारे गए हैं। तो इससे पहले भी जो खैबर पख्तूनख्वा और इसके अलावा जो दूसरे इलाके हैं, सवाबी हैं, मर्दान है, तो वहां पर भी जो पहले भी अहले सुन्नत के जो उलमा कराम थे उनके ऊपर भी हमला जात किए गए हैं। तो ये गुज़श्ता यहाँ पर ये जो लहर दौर चल रही है ये गुज़श्ता को पिछले 2 से 3 माह से ये मुसलसल चल रही है। तो वहां पर जो टारगेट किया जा रहा है तो उसके ऊपर ये था कि ये शायद ये लोग ये सवाल कर रहे थे कि जो यहाँ पे शिया इस्लाम है या जो दूसरे लोग हैं जो अहले हदीस है या जो वहां पर जो सिपा साहबा के बिलोंग करने वाले लोग हैं वो ये कह रहे थे कि शायद इनके साथ इनकी कोई जाती दुश्मनी है, जो कि ये चुन चुन के जो बंदे हैं इनको मार रहे हैं। लेकिन पुलिस ने ये कहा है कि ये हमें किसी भी तौर के ऊपर कोई ऐसी मजहबी मुनाफरत कराने वाला केस नहीं लगता। ये हमें को लग रहा है कि किसी की कुछ जाती दुश्मनी हो सकती है जिसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ है। तो हम कोशिश करेंगे कि सारे मामले को जल्द अज जल्द इंटेरोगेट करें और फिर आपके सामने हकाइक लेके आए कि असल में वाकया क्या हुआ है। सर, ये जितने उलमा हैं इन्होंने तो अपनी सिक्योरिटी भी बड़ी रखी हुई है, वहाँ पे प्राइवेट भी लोग रखे हुए हैं, तो उसके बावजूद ये मुश्किलात का शिकार है वहाँ पे। जी बिल्कुल, ज़ाहिर है। अब जैसे ही इनको ये पता लगता है कि इनके ऊपर कोई थ्रेट्स है या इनके ऊपर हमला हो सकता है, ये अपने प्राइवेट गार्ड्स भी हायर कर लेते हैं और साथ इनको पुलिस की तरफ से भी एक 2 गार्ड्स मिले होते हैं। लेकिन बदकिस्मती के साथ आप ये देखें कि जब भी इनको टारगेट किया जाता है या खुद का हमला किया जाता है तो वो शख्स पूरी प्लान करके पूरे तरीके से आता है। उसका एक ही मकसद होता है कि मैं जिस टारगेट को मारने के लिए या जिस टारगेट के लिए मैं आया हूँ मैं उसी को अचीव करूँ और उसी के साथ उसको खत्म करके तो अगला अपना जो मिशन है उसको पूरा करूँ। तो जब वो लोग आते हैं तो इनके साथ जो प्राइवेट गार्ड होते हैं या पुलिस के गार्ड होते हैं बदकिस्मती के साथ वो भी जो है इस हमले में बाद वो मारे जाते हैं, बाद जो असल विक्टिम है वो मारा जाता है। तो गार्ड तो फिर इनको नहीं बचा सकते, क्योंकि अगर गार्ड ही बचा सकते हो फिर तो हर बंदा को फायदा कि मेरे पास गार्ड है मैं बच जाऊंगा। लेकिन गार्ड होने के बावजूद जो है ये जो है वाकयात के अंदर जो है इनकी जान चली जाती है। इसके अलावा कोई और अपडेट वहाँ पे पाकिस्तान से हो तो हमारे देखने वालों को बता दें। पाकिस्तान में अपडेट थी कि गुज़श्ता रोज से जो टीचर्स हैं और किसान यूनियन है उन्होंने पंजाब असेंबली के सामने एक धरना दिया हुआ है, जिसके अंदर उन्होंने ये एहतजाज किया। ये धरना कल से जारी है कि जो वजीर आला पंजाब है वो गंदम की जो आने वाला
وقت ہے گندم کی کٹائی کے لحاظ سے جو اس کی قیمت مقرر کی گئی ہے اس کے اندر ہمیں جو ہے ریلیف دیا جائے، اور جو ٹیچرز ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ہماری تنخواہیں ہیں اس کے اندر ہمارا جذر بسر نہیں ہوتا، اور اس کے اندر بھی ہمیں ریلیف دیا جائے، ہماری جو تنخواہیں ہیں اس کو بڑھایا جائے، کیونکہ ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں اور سارا کام کرتے ہیں لیکن ہماری تنخواہوں کی طرف کوئی توجہ نہیں دی جاتی۔ تو یہ جو کسان یونینز ہیں پنجاب کی اور ٹیچرز ہیں، ان لوگوں نے گزشتہ کل دوپہر سے یہ جو دھرنا دیا ہوا تھا اور یہ رات کی بھی جاری رہا ہے، اور اب بھی یہ لوگ جو ہے یہ پنجاب اسمبلی کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی ایک یہی کوشش ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز جو ہے وہ خود ان کے پاس آئیں اور ان سے بات چیت کریں اور ان کے جو یہ مسائل ہیں ان کو حل کریں، ورنہ جو گزشتہ 3-4 دن سے گرمی پڑ رہی ہے اس گرمی کے اندر وہاں پر بیٹھنا نہایت ہی مشکل ہے، لیکن پولیس اور یہ نفری جو ہے وہ بڑی تعداد میں جو لوگ مال روڈ کے اوپر اسمبلی کے سامنے دھرنا دیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہت شکریہ سر۔ یہ تھے جی ہمارے بیورو چیف پاکستان سے۔ اچھا یہ میں بتا دوں کہ جن خواتین کو گرفتار کیا گیا ان کی ویڈیو ہمارے پاس ہے۔ سوری، یہاں یورپ میں ہم لوگ آتے ہیں، میں دیکھتا رہتا ہوں اکثر ایئرپورٹ اتنا سفر کرتے ہیں، اور وہاں پہ جب بھی کسٹم والا کسی کو روکتا ہے تو اس کو ظاہر ہے جو بھی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کرنی ہوتی ہے، کوئی چیز ان کے پاس سے نکل آئے، مگر ہم نے اپنی پبلک کے لیے تربیت ایسی کی ہے۔ اب یہ جو خواتین تھی اگر ان کی غلطی ہے تو یہ دبئی سے گئی یا ابو ظبی سے گئی یا کہیں سے بھی گئی، اگر وہاں ایئرپورٹ پہ یہ اس طرح کی حرکت کرتی تو پھر وہاں پہ کیا حالات ہوتے، یہ سوچنے والی بات ہے۔ جب بھی پاکستان لوگ جاتے ہیں اور ان کے دماغ جو ہیں، کیونکہ بڑی جن کے پاس تھوڑی سی بھی پیچھے سے یہ پتہ ہوتا ہے کہ کوئی بیک اپ ہے، کوئی نہ کوئی سپورٹس ہے، وہ ایئرپورٹ کو، ملازموں کو، خواتین کو یہ سمجھتے نہیں کہ یہ انسان ہے، وہ سمجھتے ہیں جناب یہ معمولی سے ملازم ہے، مگر یہ معاشرے کو جو کچھ سکھایا ہوا ہے اس کے رزلٹ نکل رہے ہیں۔ آپ کو بھی پتہ ہے وہاں پہ جس کے پاس طاقت ہے وہ دوسرے کو کہتا ہے کہ آپ ہوتے کون سوال کرنے والے۔ ہمارے جو کسٹم والے ہیں ان کی بھی کچھ حالات ایسے ہی ہے کہ ان کو بھی عادت پڑی ہوئی ہے رشوت کی، شاید کوئی اسی طرح کے معاملات بھی کئی دفعہ ہو جاتے ہیں، لیکن ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ اس طرح کا واقعہ جو ہے بہت ہی افسوسناک ہے۔ ختم نبوت کے مجاہدین کی جی کمختی آئی ہوئی ہے، کبھی کسی مولوی پہ حملہ ہو جاتا ہے، کبھی کسی مولوی پہ حملہ ہو جاتا ہے، اور یہ تو بڑے خدمت کرنے والے لوگ ہیں، انہوں نے تو پاکستان کی اتنی خدمت کی ہے کہ آپ کو پتہ ہی یہ قوم جس حالت میں پہنچی ہوئی ہے، انہوں نے ختم نبوت کے نعرے لگا لگا کے تو ان پہ حملے کر کے کیا میسج دیا جا رہا ہے؟ یہی میسج دیا جا رہا ہے آپ جو مرضی کہتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی فتنہ اور فساد کی فضا قائم کرنے کا ماحول قائم کیا جاتا ہے، مارتا کوئی ہے، الزام کسی پہ آتا ہے، رگڑا کسی کو لگ جاتا ہے، اور پاکستان کو آپ کو پاکستان میں پتہ ہی ہے آپ کو جو لوگ رہتے ہیں کہ وہاں پہ کتنی مشکلات ہے زندگی کی۔ بہت سے لوگ کامرس میں بڑے اچھے کامرس لکھتے ہیں کہ آپ کے پروگرام بڑے اچھے ہیں، ہماری کوشش ہوتی ہے جو بھی تازہ صورتحال ہو وہ آپ تک پہنچائیں۔ یہاں پہ آخر پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر کبھی آپ پاکستان جائیں تو ہاتھ نہ اٹھائیں، یہ دیکھیں آپ دونوں خواتین ان پہ کیس ہوا، کیا ان کی سزا ہوگی، کیا ہوگا، یہ تو بات کی کہانی، مگر سسٹم کو ڈسٹرب کیا بڑا ایک وہاں پہ جو ماحول دیکھنے والا آپ دیکھیں تو کس طرح وہاں پہ کھلبلی مچی ہوئی ہے، کس طرح کی سیٹ رہے ہیں، مار رہے ہیں، پتہ نہیں سمجھ سے باہر ہے۔ تو جناب کچھ سیکھیں، کچھ سوچیں، کچھ اپنے آپ کو بدلیں، دوسرے ممالک میں جاتے ہیں تو وہاں سے سیکھ لو، یہ بھی ایک مشورہ میں آپ کو دے رہا ہوں، مگر سوال یہ ہے کہ سیکھے کون اور سکھائے کون۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہے ہمارے ساتھ، اگر اور بھی اپڈیٹ ہوئی تو آپ کو بتاتے رہیں۔